बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल्स। नाज़रीन, आप सबको आपको ईद की बहुत बहुत खुशियां मुबारक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आज का दिन जो है वो खैर व आफियत से गुजारा। लेकिन नाज़रीन, हमारे वतन के बेटे जो इस वक्त हमारी नज़रियाती और जोग्राफियाई सरहदों की हिफाजत कर रहे हैं, वो वतन के हिफाजत के लिए अपनी जानों के नजराने भी पेश कर रहे हैं और पूरी पाकिस्तानी कौम के दिफा के लिए दुश्मन को उसकी कमीनगाहों के अंदर घुस कर निशान इबरत बना रहे हैं। पूरी पाकिस्तानी कौम की जानिब से सैल्यूट है हमारे वतन के बेटों के नाम और वतन के मुहाफिज जहाँ जहाँ पे भी हैं, आप सबको ईद की खुशियाँ मुबारक। आप घरों से दूर हैं लेकिन आप एक ऐसी गैरतमंद और ऐसी बावकार कौम की हिफाजत कर रहे हैं जो आपकी कुर्बानियों को हमेशा याद रखती है, जो आपकी दुश्मन के खिलाफ कार्रवाइयों को हमेशा सराहती है, जो आपके एक एक लम्हे से बाखबर रहती है और पूरी पाकिस्तानी कौम आपके साथ खड़ी है। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट है, ईद का तोहफा दिया है आज पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने पूरे पाकिस्तान को नाज़रीन इस वक्त दहशत गर्दी की लपेट में लाने की कोशिश करने वाला नूर वली महसूद TTP का कमांडर, उसे अफगानिस्तान में घुसकर निशान इबरत बनाया गया है। इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। सफ़े मातम बिछ गई है दहशत गर्दों के यहाँ। नाज़रीन, ये ताज़ा तरीन कार्रवाई क्या है, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, हमारे वतन के एक फ़ौजी जवान से लेकर जनरल तक, यानी छोटे एक सोल्जर के ओहदे से लेकर एक जनरल तक, हर कोई आज के दिन भी अपनी ड्यूटी पे एक्टिव मौजूद रहा है और यकीनन यही वो बावकार लोग हैं जो कि पाकिस्तान की हिफाजत के लिए पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के अमीन हैं। दुश्मन ने नाज़रीन आज के दिन भी वतन अजीज़ को खून में नहलाने की घिनौनी कोशिश की। एक तो उन्हें पेशगी अटैक करके निशान इबरत बनाया गया जो कि नाज़रीन जो मर्दान के इलाके के अंदर, काटलिंग के इलाके के अंदर पाक फौज ने निशान इबरत बनाया था, दहशत गर्दों को बड़ी तादाद मारी गई। लेकिन अब नाज़रीन जो खबर है हमारे पास, ये ऐसी खबर है कि जिसने दहशत गर्दों के यहाँ सफ़े मातम बिछा दी। जो पाकिस्तान के अंदर सफ़े मातम बिछाना चाहते थे और तैयारियां करके पाकिस्तान की जानिब बढ़ रहे थे, लेकिन नाज़रीन आज अफवाज पाकिस्तान ने अंदर घुसकर एक एयर स्ट्राइक की है, ये ड्रोन के ज़रिए स्ट्राइक की गई और इसमें कितनी बड़ी तादाद के अंदर कैजुअलिटीज़ होती है, ये सारी डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी जो काटलिंग का इलाका जो है वहाँ पर होने वाली जो कार्रवाई है उसमें अब कुछ और हक़ाइक़ सामने आना शुरू हुए हैं और पता चला है कि चरवाहों के रूप के अंदर जो लोग वहाँ पर दहशतगर्दों की सहूलत कारी कर रहे थे पहाड़ों के ऊपर, जो उनको खाना पानी और तमाम तर इंतज़ामात उनके लिए करते थे, वो उस हमले में मारे गए थे जिसके ऊपर जो है वो ड्रामेबाजियाँ करने की कोशिश की जा रही है। हकीकत यह है कि अफवाज पाकिस्तान ने एक बड़ी और कामयाब कार्रवाई की है जिससे दुश्मन के परखच्चे उड़ा दिए गए। आज नाज़रीन ईद का रोज़, और ईद के रोज़ भी अफवाज पाकिस्तान आराम से नहीं बैठे बल्कि उन्होंने दुश्मन के जो सेफ हाउसेज हैं वहाँ पे घुस के कार्रवाई की। नाज़रीन, एक बहुत बड़ा कैंप है नूर वली महसूद ग्रुप का अफगानिस्तान के सूबा पख्तिया के अंदर, और नाज़रीन वहाँ पर जो हाजी गट के नाम से मशहूर है लेकिन मोहम्मद हुसैन उसका नाम था, ये दहशतगर्द TTP का कमांडर और राइट हैंड था ये नूर वली महसूद का, यानी जितना भी अब सेकंड इन कमांड आप कह सकते हैं कि ये डिप्टी डायरेक्टर आप समझ लें ये TTP दहशतगर्द नूर वली महसूद ग्रुप का। आज नाज़रीन वहाँ पे उसके जो कैंप्स थे वहाँ पे घुसकर बहुत बड़ी कार्रवाई की गई है। हाजी गट समेत अहम तरीन कमांडर उसमें मारे गए और ये सारे के सारे नाज़रीन आज जो है वो पाकिस्तान के ऊपर स्ट्राइक करने और पाकिस्तान के ऊपर हमला करने की प्लानिंग कर रहे थे। और जैसे ही ये इंटेलिजेंस इत्तलात मिली हैं तो पाकिस्तान ने एक ड्रोन स्ट्राइक की है और इसमें दहशत गर्दों की बहुत बड़ी तादाद, इनिशियल रिपोर्ट जो बताई जा रही है उसमें बताया गया था तकरीबन 25 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हुए इंक्लूडिंग इनके अहम तरीन कमांडर। लेकिन अब जो खबर आ रही है नाज़रीन, ये तादाद 50 तक अप्रॉक्सीमेटली बताई जा रही है कि कम से कम 50 दहशतगर्द इसमें मारे गए। ये बहुत बड़ा तोहफा नाज़रीन पाकिस्तानी कौम को दिया गया है कि याद रखो तुम्हारे बेटे, तुम्हारे मुहाफिज जो है वो बिल्कुल ना वो मायूस हैं और ना कि वो आराम से बैठते हैं, ना चैन से बैठते हैं। जो हमारे वतन के वासियों का अमन व चैन ख़राब करने की कोशिश करेंगे, जो मेरे वतन अजीज़ में दहशतगर्दी फैलाने की कोशिश करेंगे, वो जहाँ पर भी छुपने की कोशिश करेंगे, अफवाज पाकिस्तान उन्हें निशान इबरत बनाएंगे
اور ناظرین آج یہ بہت بڑی کارروائی کی گئی ہے، اس وقت آپ یوں کہہ لیجئے کہ کمر توڑ کے رکھ دی ہے پاکستان پر حملوں کی۔ بہت بڑی تعداد میں وہ اس میں دہشت گرد بھی ہلاک اور زخمی ہوئے ہیں جو حالیہ دنوں میں پاکستان کے اندر دہشت گردانہ کارروائیاں کر رہے تھے، اور ان کی مکمل طور پہ رہنمائی بھی کی جا رہی تھی۔ اور ابھی جو مین لیڈرشپ تھی آج عید کے موقع پہ وہاں موجود تھی، اور مزید جو لایا عمل پاکستان کے اندر حملے جو ہیں بڑھانے کے حوالے سے اس وقت جو انہیں بھارت کی خفیہ ایجنسی را کے اہم ترین جو آفیسر ہیں ان کی جانب سے احکامات دیے گئے تھے، تو اسی سلسلے میں میٹنگ بھی تھی اور ایک نیا حملہ پاکستان کے اوپر لانچ کرنے کی تیاریاں ہو رہی تھیں، جس کو نشانہ بنا کر پاک فوج نے نشان عبرت بنایا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت افغانستان کے اندر دہشت گردوں کی ایک یوں کہہ لیجئے کہ ایک جنت ہے دہشت گردوں کی افغانستان، وہاں پہ ہتھیار بھی ملتے ہیں، ان کو خوراک بھی ملتی ہے، ان کو عزت و احترام بھی ملتا ہے، یہاں تک کہ ناظرین یہ رمضان المبارک کے اندر خود افغان طالبان حکومت جو ہے یہ دہشت گرد جو ہیں ان میں خوراک کے تھیلے وہ تقسیم کرتے ہوئے دکھائی دیے، خوراک کے تھیلوں کے ساتھ ساتھ خود کچھ جیکٹیں، اس کے علاوہ ہتھیار اور یہ بھی تمام تر چیزیں رمضان میں ان کو دی جاتی رہیں۔ تو اس سے کے بعد کوئی کسی قسم کی ناظرین وہ بچ نہیں جاتی ہے، کوئی وجوہات رہ نہیں جاتی ہیں کہ پاکستان کے اندر تمام تر دہشت گرد حملوں کے پیچھے افغان طالبان جو ہیں ان کا ہاتھ ہے اور ان کی کمانڈ جو ہے وہ بھارت کی جانب سے کی جا رہی ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت وطن عزیز جو ہے وہ چونکہ عید کی خوشیاں منانے میں مصروف، اور کسی کو نہیں پتا کہ آپ کی طرف آنے والی جو دہشت گردوں کی بری نظریں ہیں ان کو کون روک رہا ہے، وہ اور کوئی نہیں جو ہمارے وطن کا محافظ ہے، جس وطن سے وعدہ جس نے کیا ہوا ہے کہ میرا خون جو ہے وہ تیرے سینے میں جو ہے وہ میں سیراب کروں گا تیرے سینے کو اپنے خون سے۔ تو اپنے وطن کے بیٹے یہ ساری یہ جو وعدے ہیں یہ پورے کر رہے ہیں، لیکن ہمارا وعدہ کیا ہے؟ ہمارا وعدہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم اس ایسے دنوں میں جب ہم اپنے بچوں کے ساتھ عید منا رہے ہیں، جب ہم اپنے والدین کے ساتھ، ہم اپنے جو ہے وہ بیویوں کے ساتھ، اپنے ساتھیوں کے ساتھ عید منا رہے ہیں، لیکن بہت سارے ایسے خاموش مجاہد ہیں جو اس وقت سرحدوں پر موجود ہیں، یونیفارم انہوں نے پہنی ہوئی ہے اور فون پہ بات کر لی، بعض کا رابطہ فون پہ بھی نہیں ہو پاتا، ایسے علاقوں کے اندر یا ایسے دشوار گزار ایریاز کے اندر موجود ہوتے ہیں، تو صرف اور صرف وہ اپنے بچوں کی تصویریں وہ دیکھ کر گزارا کرتے ہیں اور اپنے چشم تصور میں اپنے بچوں کو ملتے ہیں، لیکن نہیں پتہ ہوتا کہ کل کو یہ جو فوجی جوان ہے یہ دشمن سے لڑتے ہوئے شہید ہوگا یا غازی بن کے لوٹے گا۔ لیکن ناظرین منتظر آنکھیں ہوتی ہیں جو ان کے انتظار میں ہوتی ہیں، اور ان کی بھی آنکھیں منتظر ہوتی ہیں جو اپنے پیاروں کو دیکھنا چاہتی ہیں، لیکن صرف اور صرف آپ کی خاطر، میری خاطر، ہمارے بچوں کے خوابوں کی حفاظت کے لیے، پورے پاکستان کی حفاظت کے لیے جو اپنی جانیں نچھاور کرتے ہیں۔ ہمارا سیلوٹ ہے اور عید مبارک میرے تمام فوجی بھائیوں کے نام، اور جتنے بھی سیکیورٹی فورسز ہیں، ہماری پولیس ڈپارٹمنٹ کے جتنے لوگ ہیں ان کو بہت بہت عید مبارک، جو اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں، جو ناظرین جہاں جہاں پر بھی ان کی رسپانسبلٹیز ہیں وہ ساری کی ساری احسن طریقے سے پوری کر رہے ہیں اور وطن کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنا رہے ہیں۔ دشمن اگر ایک آدھ حملہ کرنے میں کامیاب ہوتا ہے تو یاد رکھیے گا کہ دشمن کو نقصان اس سے کہیں زیادہ اٹھانا پڑتا ہے۔ اب سرحد پار کارروائیاں شروع ہو چکی ہیں اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں کہ وطن میں امن و سلامتی اور مکمل طور پہ امن بھی قائم ہوگا، بلکہ اب جو افغان طالبان ہیں ان کے تمام تر سہولت کار وہ بھی واپس آنا شروع ہو چکے ہیں۔ آج بھی ناظرین بہت بڑی تعداد میں جو افغان مہاجرین ہیں وہ واپس گئے ہیں اور مزید کو بھیجا جا رہا ہے۔ 31 کے بعد ایک بڑا خطرناک آپریشن شروع ہونے والا ہے، اور تمام جو ہمارے افغان بھائی ہیں ان سے ہم گزارش کریں گے، بلکہ ہاتھ باندھ کے گزارش کریں گے کہ ہم نے پاکستان میں آپ کو بہت فیسیلیٹیٹ کیا ہے، اب ہماری بس ہو گئی ہے، آپ عزت کے ساتھ، وقار کے ساتھ اپنے وطن واپس لوٹ جائیے، اچھی یادیں لے کر۔ ایسا نہیں کہ 40 سال 50 سال آپ نے جس وطن کے سینے سے اگا ہوا اناج کھایا ہے، جس وطن نے آپ کو پناہ دی ہے، جس نے سردی گرمی سے آپ کو بچا کے رکھا ہے، تو آپ دوسری طرف جانے سے پہلے دشمن کی زبان بولنا شروع ہو جائیں، پاکستان کو گالیاں دینا شروع ہو جائیں، پاکستانیوں کے لیے برے الفاظ استعمال کریں۔ یاد رکھیے گا انتہائی بدبخت وہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنے محسنوں کو بھولتے ہیں یا ان کے بارے میں بدگمانی کرتے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔